नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खुसूसी शो के ज़रिए से हम मुख्तलिफ महकमों के हवाले से, सरकार के मुख्तलिफ इकदामात के हवाले से आपको बाखबर करा देते हैं और ज़रूरी मालूमात उन महकमों की आप तक पहुंचा देते हैं। पास्ट में हमने बात की बहुत सारे महकमों के हवाले से, हमने रूफटॉप टेक्नोलॉजी के हवाले से बात की, हमने इसके बगैर बात की कि जो डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म है वो यहाँ पे टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए किस तरह के इनिशिएटिव्स ले रहा है। इसके साथ साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डिपार्टमेंट जो है उनकी किस तरह की कारकर्दगी है उससे हमने आपको बाखबर करा दिया। साथ ही जो हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट है वहां पे किस तरह से आम लोगों की सेहत का ख्याल रखा जाता है उस सिलसिले में हमने आपको जानकारी दी और आज आपको इंतजार होगा कि किस चीज पे बात होगी। जी हां, आज हम बात करेंगे, आपने कश्मीरी में एक खास मकोला आपने सुना होगा, कृष्ण लफ्जन मज वनब तैसे बूजमुज डपान यसुन का तसुनचु खुदा, यानी जो एक हमारा समाज जो है, हमारे समाज में जो एक ऐसा तबका है जिस तबके को किसी मदद इआनत की जरूरत है, उस तबके का ख्याल, उन लोगों का ख्याल यहां पे आपको इशारा मिल गया होगा डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर है। क्योंकि जो हमारी यहां पे इस वक्त एलजी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो यहां पे सरकार है, वो यहां पे इस महकमे की तरफ खुसूसी ध्यान दे रही है, खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। यहां पे आपने पास्ट में देखा होगा कि जो यहां पे स्कीम है, ओल्ड एज पेंशन स्कीम, इंटीग्रेटेड सोशल सिक्योरिटी स्कीम, उस हवाले से इस वक्त यहां पे जांच पड़ताल भी चल रही है। जो हमारे यहां पे बुजुर्ग अशखास हैं, जो यहां पे ऑर्फन्स हैं, जो यहां पे मतलब जिनकी सेहत 40% के ज्यादा से जो डिसेबल है, उनके हवाले से एक किस्म की वेरिफिकेशन चल रही है और बाज़ाब्ता महकमे में ऐसे इक़दामात किए जा रहे हैं जिनकी हर सतह पर सराहना की जाती है। हमारे पास इस वक्त डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर की कौन सी स्कीम्स है, किस तरह से समाज का हर एक तबका इस महकमे से मुस्तफीद हो सकता है, चाहे हम ग्राउंड लेवल पे बात करेंगे, बच्चों की बात करेंगे, हम खवातीन की बात करेंगे, हम मर्द हजरात की बात करेंगे, हम स्टूडेंट्स की बात करेंगे, हम ऑर्फन्स की बात करेंगे, यानी ऐसा कोई तबका नहीं है जिस तबके की तरफ खास तवज्जो समाजी बहबूद महकमा नहीं दे रहा है। इस वक्त किस तरह की पिक्चर है, किस तरह की तस्वीर है हमारे पास इस महकमे की, कौन सी स्कीम से आप इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं, ये खुसूसी सीरीज चलेगी और आज हम इस सीरीज के पहले प्रोग्राम में बात करेंगे इंटीग्रेटेड सोशल सिक्योरिटी स्कीम से मुतालिक। नाज़रीन, तो ये सोन प्रोग्राम वुचान यात मज वन तिमन सारनी स्कीमन मुतालिक यम स्कीम यम महकम यात मज अमलावान छु। और इस सिलसिले में यहाँ पे हमारे स्टूडियो में तशरीफ रखे हुए हैं यह आखून अशरफ साहब, जो डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर कश्मीर हैं। आपका खैर मकदम है हमारे शो में। शुक्रिया फयाज साहब। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं यह डॉक्टर मुख्तार अहमद डार साहब, जो डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर श्रीनगर है। जनाब, आपका भी वेलकम है हमारे शो में। जनाब आखून अशरफ साहब, हमने आगाज में थोड़ा सा डिटेल बता दिया कि डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाला हुआ है, क्योंकि इस वक्त आपका जो डिपार्टमेंट है, आपके डिपार्टमेंट में ऐसे कई इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं जिनकी वजह से वाकई तौर समाज की बहबूद हो रही है। इस वक्त हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में जो ओल्ड एज पेंशन स्कीम है, इंटीग्रेटेड सोशल सिक्योरिटी स्कीम, इसके मुख्तलिफ खदोखाल है, उन खदोखाल के हवाले से बात होगी। लेकिन उससे पहले जो इस वक्त वेरिफिकेशन का सिस्टम चल रहा है, इस वेरिफिकेशन की जरूरत क्यों पड़ी और इस वक्त वेरिफिकेशन के हवाले से यहां पे कश्मीर डिवीजन में क्या कुछ हो रहा है? जी फयाज साहब, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा स्कीम के बारे में बताना चाहूँगा। जी, ये एक ऐसी स्कीम है जिसको डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर इम्प्लीमेंट कर रहा है। इस स्कीम में हमारे साथ अगर हम कश्मीर डिवीजन की बात करें, जी, तकरीबन 5 लाख अफराद हमारे साथ वाबस्ता है, हमारे साथ जिनके साथ हमारे साथ इंटीग्रेशन है। जी, इनको हम फाइनेंशियली असिस्ट करते हैं। जी।
अत्याधिक ठंड जानलेवा हो सकती है। सर्दियों में स्वस्थ रहने की तैयारी करें। शीतलहर के दौरान अखबार, रेडियो, टीवी और मोबाइल पर दी गई चेतावनी से सजग रहें। भोजन, पानी और अन्य आवश्यकताएं संग्रह करके रखें। पशुओं के लिए पर्याप्त चारे का संग्रह करें। ठंड में बाहर जाना कम करें और गर्म स्थान में रहें। शरीर की गर्मी बनाए रखने के लिए सिर, गला, हाथ और पैर ढकें। मुंह ढकने से फेफड़े सुरक्षित रहते हैं। गीले कपड़े जानलेवा हो सकते हैं, तुरंत बदलें। गर्म पेय पीने से शरीर का जल स्तर और गर्मी बनी रहती है। शराब मत पिए। हाइपोथर्मिया के लक्षण हैं बदन ठंडा हो जाना, अतिशय कंपन, स्मृति दोष, भटकाव, असंतुलन, अस्पष्ट बोलना, अत्यधिक नींद और थकावट। फ्रॉस्ट बाइट के लक्षण हैं हाथ पैर की उंगलियां, कान की लोबियां और नाक के नथने फीके पड़ जाना। अगर ये लक्षण हैं, तुरंत 108 या स्थानीय एम्बुलेंस नंबर पर फोन करें या अस्पताल जाएं। सावधान रहें, सुरक्षित रहें। एनडीएमए एवं IIPHG द्वारा जनहित में जारी। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा। अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1। अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। अरे वाह, लेजेंड की बैट, इससे मैं खेलूंगा। फ्यूचर बैटिंग लेजेंड मैं। इसमें जिसका नाम लिखा है बैट उसी को मिलेगी। अरे यार, देखा, अगर इस पे मेरा नाम नहीं लिखा होता तो कितनी दिक्कत हो जाती। इसलिए आरबीआई कहता है बैंक अकाउंट हो या बैंक लॉकर, उसमें नॉमिनी का नाम जरूर दर्ज करें ताकि आपकी जमा पूंजी उसी को मिले जिसे आपने नामित किया। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। इस स्कीम में 3 मेजर कंपोनेंट्स हैं जी। नंबर 1 इज ओल्ड एज पेंशन जी। नंबर 2 इज पेंशन टू विडोज जी। एंड नंबर 3 इज पेंशन टू जो हमारे फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन्स होते हैं जी। अगर हम तादाद की बात करें जी, कश्मीर डिवीजन में तकरीबन 3 लाख अफराद ओल्ड एज पेंशन में हमारे साथ वाबस्ता है जी, जिनको हम फाइनेंशियली असिस्ट करते हैं। साथ ही साथ 1 लाख खवातीन ऐसी हैं जो विडोज है या डिवोर्सीज है जो हमारे साथ वाबस्ता है, जिनको हम फाइनेंशियली असिस्ट करते हैं जी। और जो हमारे साथ जो जिस्मानी तौर नाखेज अफराद है, तकरीबन कश्मीर डिवीजन की लेवल की बात करें तो वो भी लगभग 1 लाख ऐसे अफराद है जो हमारे साथ वाबस्ता है, जिनको हम फाइनेंशियली असिस्ट करते हैं। ये स्कीम नई नहीं है, काफ़ी टाइम से स्कीम चल रही है और स्कीम की गाइडलाइंस में ही पहले से ही था कि इसमें जो है आफ्टर एवरी 5 ईयर्स इसमें रिवैलिडेशन की प्रोसेस का जो है जरूरत पड़ती है। हाँ बिल्कुल, रिवैलिडेशन प्रोसेस आफ्टर एवरी 5 ईयर्स होता है और हमने इस बार इसको फिर से स्टार्ट किया है जी। लेकिन इस बार जो है कि इस बार एक नया ऑर्डर निकला है, अगर आपको भी शायद उसकी इल्मियत हो जी। सितंबर में एक नई गाइडलाइंस में थोड़ी सा तरमीम लाई गई, क्योंकि जो पुरानी गाइडलाइंस थी उसमें काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें थी जिनको रिड्रेस करने की ज़रूरत थी। जी जी बिल्कुल, मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा आपको जी। हमारे पास जो हमारे फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन्स थे, काफ़ी हमारे पास रिप्रेजेंटेशंस आती थी कि उनको भी बिलो पॉवर्टी लाइन की जो दस्तावेज़ात जो तहसील ऑफिस से लेने पड़ते थे, तहसीलदार उनको एक बिलो पॉवर्टी लाइन की एक इनकम सर्टिफिकेट देता था, जो कि बाद में गवर्नमेंट ने समझा कि वो जिस्मानी तौर नाखेज जो अफराद हैं उनको उस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो जो नई गाइडलाइंस है उसमें उसको ख़त्म कर दिया गया। बहुत अच्छी बात। साथ ही साथ इसमें एक और चीज़ भी कही गई थी कि रिप्रेजेंटेशंस आती थी हमारे पास, जो हम विडोज़ को पेंशन देते हैं। विडो पेंशन में हमारी एज जो थी वो 40 साल से ज़्यादा की थी, यानी कि अगर कोई लड़की कोई ख़वातीन जिसकी उम्र 30 साल पे होती और वो विडो बन जाती या वो डिवोर्स हो जाता उनकी जो मैरिड लाइफ में, तो हम उनको असिस्ट नहीं कर पाते थे जी। तो इसमें भी गवर्नमेंट ने एक स्टेप उठाया है कि इसको जो एज है वो रिड्यूस कर दी गई है। अब 18 साल के बाद ही हम पेंशन उनको भी वागुजार कर देते हैं। ये एक और तरमीम लाई गई है जो नई स्कीम आई हुई है, मतलब 18 साल के बाद। जी हाँ, अब 18 साल के बाद जो भी लेडी होगी वो एलिजिबल हो जाएगी विडो पेंशन के लिए जी। जो कि अदरवाइज पहले 40 ईयर्स हुआ करता था जी।
تو ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ اس اسکیم میں ایک اور جو بڑی بات ہوئی، کافی سارے ہمارے پاس ریپرزنٹیشنز آتی تھی کہ جو ہمارے بلو پاورٹی لائن کے زمرے کے ساتھ تعلق رکھنے والے افراد تھے، ان کو انفارچونیٹلی تحصیلدار سے انکم سرٹیفکیٹس لینی پڑتی تھی، جو کہ بڑا ہی کمرسم ہو جاتا تھا، خاص طور پر جو جسمانی طور ناخیز افراد ہے یا ویسے افراد جن کی ایج 70 سال سے بھی زیادہ ہوا کرتی تھی، تو ان کو کافی چکر لگانے پڑتے تھے. دس ہیز آلسو بین ایڈریسڈ. اس میں بھی ایک پیش رفت ہوئی ہے اور جو ترمیم ہوئی ہے اسکیم گائیڈ لائنس کے حساب سے، اس میں اب جو ہے انکم سرٹیفکیٹ کو ہٹایا گیا ہے اور اب صرف ہم بلو پاورٹی لائن کا جو راشن کارڈ ہوتا ہے اسی پر وہ یہ پینشن لے سکتے ہیں. یہ بتائیے آپ مجھے، جیسا کہ آپ نے ابھی بات کی، آپ نے بالکل اس کے زمروں کے حوالے سے بات کی، یہ جیسے آپ نے کہا کہ 18 سال اب اس کی ایج کر دی گئی ہے، جو وڈوز ہیں یا اس کے بغیر جو ایج جو ہے وہ 60 ہی رہ گئی ہے، جو بزرگ اشخاص ہیں. جو اس میں ایڈ کروں گا کہ جو بزرگ اشخاص ہے، جو میل ہے، یعنی کہ جو مرد اشخاص ہے، ان کو 60 ایئرس ہے، اور جو خواتین ہیں اس کو 55 ایئرس ہے. اچھا، اس میں کوئی یہ جو پرانی گائیڈ لائن تھی اس میں کوئی چینج نہیں ہے؟ جی بالکل، کیونکہ وہ اولڈ ایج پینشن ہے. بالکل، وہ تو ہے ہی ان لوگوں کے لیے جن کی جو عمر رسیدہ ہے. اچھا، ان کو 1000 روپے ماہانہ ان کو ملتا ہے. جی ہاں، جو اسکیم ہے انٹیگریٹڈ سوشل سیکورٹی اسکیم، اس میں چاہے فزیکلی چیلنجڈ پرسنز ہو، اس میں 40% کہا گیا تھا، کیا اس میں ابھی بھی نئی میں جو یہ آ گئی ہے کہ 40% ہی برقرار ہے؟ آپ جسمانی طور ناخیز افراد کی بات کر رہے ہیں. بالکل وہ 40% ہی ہے، وہ بینچ مارک ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں. لیکن اس میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک نیا ایکٹ آیا ہوا ہے، رائٹس آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز ایکٹ. جی، پہلے جو ہوا کرتا تھا صرف 7 ہی ڈسیبلٹیز تھی جن کو ہم کور کرتے تھے، جن کو فائنینشلی اسسٹ کیا جاتا تھا. لیکن آج کی ڈیٹ میں رائٹس آف پرسنز ود ڈسیبلٹیز ایکٹ آ چکا ہے. آج کی ڈیٹ میں ہم 21 ڈسیبلٹیز کو ریکگنائز کرتے ہیں، اور ان سبھی لوگوں کو جو اس زمرے میں آتے ہیں ان کو ہم فائنینشلی اسسٹ کرتے ہیں. صاحب، اس میں ڈیسٹیٹیوٹس کی بات کہی گئی ہے. اگر ہم بات کریں گے، آپ نے جیسے ابھی آپ نے بات کی، آپ نے کہا کہ جو وڈوز ہیں، جو ڈیورسی ہیں، کیا ان کا کچھ اس میں ہے، کچھ مطلب وہ اس کے مستحق ہیں؟ بالکل اس میں وڈوز ایز ویل ایز ڈیورسیز دونوں ہی ایسے خواتین جو ہے وہ ایلیجبل ہے، اور دونوں کو ہی 1000 ماہوار جو ہے اجرت دی جاتی ہے. ناظرین محترم، یہ کہ ایسی یت حصص مز تہ بوزو ایسے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب آخون اشرف صاحب یمو کر بالکل وضاحت، یہ یاد تھاونی ضرورت، چونکہ ونکس ات ویریفیکیشن تہ چلان. اگر ات زمرس مز کانٛہہ تیُتھ نفر آسہِ یم نفرن ونیُک تام ات سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹس مز اپلائی آسہِ کوٚرمُت، چونکہ سُہ ہیٚکہِ اپلائی تہِ کٔرِتھ، تٔمِس چھُ حق، چاہے سُہ شخص یم سٕنٛز وٲنٛس واقعی طور 60 آسہِ، سۄ خاتون یم سٕنٛز وٲنٛس واقعی طور 55 آسہِ، سُہ بچہِ یُس یتیٖم آسہِ، یا ییٚمِس زن وِڈو یۄس زن آسہِ حظ، تٔمۍ سٕنٛز وٲنٛس ٲس چوٗنٛکہِ 40 اوٚتام آمٕژ مُقرر کرنہٕ، تَتھ منٛز آیہِ ترمیٖم کرنہٕ، وۄنۍ چھُ سُہ 14 آمٕژ تھاونہٕ، یا امہِ ورٲے یِم زن ڈِوورسی چھِ حظ، یا امہِ ورٲے یِم زن فزیکلی چیلنجڈ چھِ حظ، یعنی جسمٲنی طور خاص یِمن کانٛہہ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ پرابلم چھِ حظ، تہٕ تِمن چھُ ماہوار 1000 رۄپیہِ میلان. اگر وۄنۍ کانٛہہ نفر ونیُک تام یِم زن سٲنۍ پروگرام ونکیٚنس وٕچھان چھِ، تِمو آسہِ نہٕ ونیُک تانٮ۪تھ مطلب کوٚرمُت اتھ محکمس سۭتۍ رٲبطہٕ، یِمن پرژھو أسۍ تِم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کن تۄہہِ سۭتۍ رٲبطہٕ کٔرِتھ، یا بیاکھ اکھ کتھ ؤنۍ یِمو اتھ منٛز یِم زن فزیکلی چیلنجڈ یا ڈس ایبلٹیز یِم زن چھِ حظ، تمہِ ورٲے کٔر یِمو کتھ کہِ 21 ہٕنٛز، مطلب تتھ منٛز تہِ آیہِ ترمیٖم، تتھ منٛز تہِ آو ہُریر کرنہٕ، یُس زن ایکٹ آو تتھ سلسلس منٛز. تو یہ آخون اشرف صاحب، چونکہ آپ نے بالکل وضاحت کی، اب ہم ڈاکٹر مختار احمد ڈار صاحب آپ سے ہم جاننا چاہیں گے، ابھی تک جس طرح کی اس میں پیش رفت ہوئی، جو بات جو کہی گئی، یہ بتائیے کہ اگر اس زمرے میں ابھی ایسا ہمارے پاس کوئی ایسا شخص ہے یا کوئی ایسی خاتون ہے جو اپلائی کرنا چاہے، جو اس زمرے میں واقعی طور آ جاتی ہے یا آ جاتا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے، کیونکہ بڑا ضروری ہے کہ اپلائی کیسے کرنا ہے، چونکہ یہ ساری اسکیمز آن لائن موڈ کے ذریعے ہی اب امپلیمنٹ کی جا رہی ہے. وہ آن لائن پورٹل ہے jansugam.gov.in پہ. جی، یہ جو بھی ہمارا بزرگ ہوگا یا جسمانی طور ناخیز ہوگا یا وڈو یا ڈائیورسی ہوگی،
اس کو جو بھی اس کا نزدیکی خدمت سینٹر یا کامن سروس سینٹر وہاں پہ جا کے ان دستاویزات میں ابھی دستاویزات کس کو کیا کیا ضرورت ہے وہاں پہ جائے اور اس پورٹل میں اپلائی کرے. بس کسی آفس فزیکلی کسی آفس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے آفس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, سبمیشن آف ڈاکیومنٹس کی ضرورت نہیں ہے, صرف آن لائن فارم وہ بھرے اس ویب سائٹ پہ, وہ ہم ود ان ٹائم باؤنڈ فریم میں ہم پروسیس کریں گے. اس میں پہلا جو ویریفیکیشن پارٹ ہے تحصیل سوشل ویلفیئر آفس پہ ہے, اس کو ود ان 15 days اس کو پروسیس کرنا ہے. اس کے بعد وہ ہمارا ڈسٹرکٹ لیول پہ آئے گا, اس میں بھی ہمیں 15 days دیے گئے ہیں کہ آپ کو پروسیس کرنا ہے. پھر اس کے بعد ہم ریکمینڈ کر کے ڈائریکٹوریٹ جو سینکشننگ اتھارٹی ہے فار پینشن, اس کو بھی ود ان 15 days اس کو پروسیس کرنا ہے. یعنی کہ یہ 45 days میں اس کو باضابطہ ایٹ دا میکسیمم اس کو پینشن دینا ہی دینا ہے ہمیں. اب کون کون سے دستاویزات, کون کون سے ڈاکومنٹس, کس کمپوننٹ میں کیا ضرورت ہے. اگر ہم اولڈ ایج پینشن کی بات کریں, سب سے پہلا ڈاکومنٹ جس پہ پینشن کی بنیاد ہے, اولڈ ایج پینشن کی بنیاد ہے, وہ ہے PHH راشن کارڈ ہولڈر یا AOI راشن کارڈ ہولڈر. یہ بیس ہے, جس کے پاس یہ راشن کارڈ ہولڈر ہے یا مرد یا عورت ہے وہ ایلیجبل ہے. یعنی کہ یہ ضروری ہے, یہ پہلا امپورٹنٹ دستاویزات ہے. اس کے بعد اس کو ایج سرٹیفکیٹ ود ریسپیکٹ ٹو اولڈ ایج, ایج سرٹیفکیٹ میڈیکل بورڈ جو ڈسٹرکٹ کے میڈیکل بورڈ ہے وہاں سے حاصل کرنی ہے. اور اس کے بعد اس کو ایفیڈیوٹ فرام ایگزیکٹو مجسٹریٹ یا جوڈیشل مجسٹریٹ, اس میں وہ تصدیق ہے میں کسی اور ڈپارٹمنٹ سے کوئی بھی اسسٹنس نہیں لے رہی ہوں. اس کے بعد اس کے پاس آدھار کارڈ ہونا چاہیے, اس کے پاس بینک اکاؤنٹ نمبر پاس بک ہونا چاہیے, وہ اس کو اپلوڈ کرنا ہے. اور اس کو کنسنٹ فارم ایک اپلوڈ کرنا ہے جس میں وہ کنسنٹ دے کہ میرا اکاؤنٹ اور آدھار کو لنک کیا جائے. یہ 7 ڈاکومنٹ سے یہ اس کو اپلوڈ کرنے ہیں. یہ اپلوڈ کریں گے اسی CSC یا خدمت سینٹر جو ہمارے اس کا نزدیکی خدمت سینٹر ہوگا, اسی پہ اپلوڈ کر کے اس کا پروسیس مکمل ہو جائے گا. ناظرین محترم یہ زن وضاحت گئی ہے, چونکہ اس یژھان بالکل امچ وضاحت کریں وضاحت سان تاکہ تہ تی سمجھ اس تی سمجھ کہ آیا اگر اپلائی کرن کت کن کرن یت کن ڈاکٹر مختار احمد صاحبن ون یم زن ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر افسر سری نگر یمو ون کہ کم کم کاغذات ضرورت یم زن دور دراز علاقن میں سن بزرگ اشخاص چاہے اگر اس کپوارش کت کرو, ورملش کت کرو, اننت ناگچ کت کرو یا مسلچ کت کرو, دور دراز علاقن ہز تو تم ہیکن نزدیکی گھت کھانا کہ گھر تہ اپلائی کرت آن لائن یس زن یمس نہ یہ سویدھا یہ سہولت تم ہیکن خدمت سینٹر سرکارن تھمتن پانس نزدیک تمن جائیں ہیکن گھت صرف کر یمو کت کہ امس ہسا گژھِ راشن کارڈ آسن. یعنی یم سٕنٛز وٲنٛس مرد سٕنٛز وٲنٛس 60 ؤری چھ یا خاتون ہٕنٛز وٲنٛس 55 ؤری چھ تٔمِس سُہ گژھِ راشن کارڈ ہولڈر آسن. چھُنہٕ ضروٗری کہ تٔمِس گژھِ آسُن AY, چھُنہٕ ضروٗری کہ تٔمِس گژھِ آسُن امِچ تہِ کرو أسۍ وضاحت, تٔمِس گژھِ راشن کارڈ آسُن. سُہ گژھِ نہٕ بیٚیہِ کُنہِ جایہِ آسُن کانٛہہ پینشن نِوان, سُہ گژھِ نہٕ بدل کانٛہہ مُراعات آسُن نِوان. تٔمِس چھُ اکھ ایفیڈیوِٹ بناوُن, تٔمِس چھُ آدھار کارڈ دیُن, تٔمِس چھُ بینک اکاؤنٹ دیُن. یِم کینٛہہ کاغذات چھِ تٔمِس تُلٕنۍ یِم چھِ أمِس دِنۍ. چوٗنٛکہِ یُس زن وۄنۍ ویریفِکیشنُک مسلہٕ چھُ حظ, ویریفِکیشن چھُ ضروٗری. اتھ منٛز چھُ اسہِ سارنٕے پزِ اتھ منٛز محکمس تعاوُن دیُن, چوٗنٛکہِ محکم چھُ بالکل وٕنکیٚنس اتھ منٛز یِم زن کنسٲرن ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنٲرٕس چھِ حظ تِمو تہِ چھُ پنٕنۍ اتھ منٛز عملہٕ تھومُت, تِم تہِ اتھ ویریفِکیشنہِ منٛز. ویریفِکیشن ہُنٛد خاص مقصد چھُ یہِ کہِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھُ بڑان پکان. آز چھُ اکھ انسان زندٕ پگہہ آسہِ نہٕ یہِ زندٕ, أمۍ سٕنٛز انفارمیشن گٔژھ پراپرلی واتٕنۍ. یتھ چھُ اکھ بوٚڑ بارٕ اکھ چیٖز حظ, یُس زن یہِ 100 رۄپیہِ ماہان واتان چھُ حظ, یہِ چھُ أکِس حق أکِس تٔمۍ سُنٛد یُس امیُک مستحق چھُ حظ. یہِ گوٚژھ تٔمِس تانۍ واتُن. اگر معموٗلی یا غلط انفارمیشن دِنہٕ یی, اگر کٲنٛسہِ کانٛہہ گُزریو تٔمۍ دِژ نہٕ محکمس انفارمیشن, یہِ رۄپیہِ 100 روٗد رٹان, یا وٲنٛس ٲسٕس نہٕ 60 پتہٕ غلط انفارمیشن دِژٕن یِم زن مطلب وٕنکیٚنس چھِنہٕ پٔرمٕتۍ کانٛہہ تِژھ تمہِ قٕسمٕچ انفارمیشن دِژٕن. مگر اتٮ۪ن چھُ انسانس خوفِ خۄدا تھاوُن. أکۍ ونیو مےٚ أکۍ نفرن اکہِ دۄہ دپیون أمِس بچس چھِ وٲنٛس یوٗتاہ, أمِس کٔرِو کٲم, أمِس بدلٲیِو یہِ ڈیٹ آف بٔرٕتھ, أمِس کٔرِو کٲم, اگر پگاہ نوکری لگہِ مُمکِن چھُ 2 ؤری پتھ گژھِ. پتہٕ ییٚلہِ مےٚ سۭتۍ اکہِ پھِرِ کتھ گٔے ذٲتی طور ووٚن تِمن اسہِ جناب جواب, دوٚپُکھ اسہِ ؤنۍتو یہِ چیٖز کہِ اللہ تعالیٰ دیا یِم 2 ؤری کِنہٕ نہ دی. ڈاکٹر آخون اشرف صاحب, چونکہ اس کی جو امپورٹینس ہے ایج کو لے کے, اس سلسلے میں کس طرح سے ایڈریس آپ ہونا چاہیں گے تاکہ ان مستحقین تک اس کا فائدہ پہنچے؟
देखिए फैयाज साहब, आपने बहुत अच्छे से ये वाज़ह किया कि किस तरीके से ये इम्पॉर्टेंट है और मुस्तहक अफराद तक ये जो हमारी फाइनेंशियल असिस्टेंस से पहुंचना कितना ज़रूरी है। इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करूंगा कि डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर ने ऑलरेडी कुछ इकदाम उठाए थे वेरिफिकेशन प्रोसेस को स्टार्ट करने से पहले ही, ताकि जो हमारे बुजुर्ग अफराद है, चाहे हमारी ख्वातीन है या जिस्मानी तौर नाखेज अफराद है, उनको कम से कम जो है डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़े। जी, सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट स्टेप हमने उठाया था इसमें वो था, हमने ऑनलाइन सिस्टम का जो है इसमें स्टार्ट कर लिया था। ऑनलाइन सिस्टम में ऐसा है कि अब घर बैठे ही आपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो बेनिफिशरी है, जो प्रोस्पेक्टिव बेनिफिशरी है, जिसको इस माहवार उजरत की ज़रूरत है, वो घर बैठे ही या किसी खिदमत सेंटर पे, जैसे मुख्तार साहब ने कहा कि वो अपलोड कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स। इसके लिए उनको किसी भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इससे पहले भी आपके साथ एक प्रोग्राम किया था जिसमें हमने डिटेल में बात की थी कि क्या तरीका है पेंशन लेने का, एक बुजुर्ग इंसान को क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ करनी ज़रूरी है। उसमें हमने बताया था कि फॉर्म लेके जाना पड़ता था तहसील ऑफिस में, तहसील ऑफिस फिर बाद में उस फॉर्म को हमारे पास लाते थे डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में, फिर डिस्ट्रिक्ट ऑफिस से डायरेक्टरेट में जाते थे, डायरेक्टरेट में चेयरमैन डायरेक्टर होते हैं तो वो सैंक्शन हो जाता था। लेकिन उस टाइम ऐसा था कि ये एक सीलिंग के हिसाब से ही सैंक्शंस हुआ करते थे जी। यानी कि अगर मैं फॉर एग्जांपल श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट की बात करूं, आज से 4 साल पहले सिर्फ वहां पर 28,000 केसेस ही थे, जबकि आज वहां पर लगभग 60,000 केसेस हैं जिनको हम माहवार पेंशन दे रहे हैं। तो उस टाइम 2018 के आसपास की बात मैं करूंगा, उस टाइम जो है सीलिंग 28,000 हुआ करती थी, और अगर हमारे पास मुस्तहक अफराद आते भी थे, हम उनको फाइनेंशियली असिस्ट नहीं कर पाते थे, क्योंकि एक सीलिंग के अलावा हम नहीं दे पाते थे, उससे ज़्यादा आगे नहीं जा सकते थे। बिल्कुल। लेकिन जो मैंने पहले ही बताया, आपको अर्ज किया कि इसमें तरमीम आई है। अब जो ये स्कीम है, इट इज़ नाउ ऑन सैचुरेशन मॉड्यूल। सैचुरेशन मॉड्यूल मतलब जितने भी लोग एलिजिबल है उन सबको फाइनेंशियली असिस्ट किया जाएगा। इसमें इसीलिए वेरिफिकेशन प्रोसेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम ये चाहते हैं कि अगर कोई इंसान इनएलिजिबल है और पेंशन ले रहा है, अगर हो सकता है किसी तरीके से उसने सर्टिफिकेट हासिल करके हमसे पेंशन उजरत जो है वो स्टार्ट करवाई है, जबकि उसकी एज 50 ही साल है, और यहाँ से हमारा एक ऐसा बुजुर्ग है जिसकी 70 साल की एज है, हम चाहते हैं कि वेरीफाई होके मुस्तहक अफराद तक ही ये जो पेंशन है वो पहुँच पाए। और जैसा कि आपने कहा कि वीड आउट का प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम तक, जैसे मैंने पहले ही कहा कि 5 लाख से ज़्यादा हमारे पास बेनिफिशरीज इस टाइम है, और डिपार्टमेंट के लिए पॉसिबल नहीं है कि हम हर एक इंसान के पास, हम हर एक ऐसे बेनिफिशरी के पास जा सकें। तो वेरिफिकेशन प्रोसेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। लोगों को हमारे पास आके जो हमने पहले तो हमने डिपार्टमेंट ने ऑनलाइन ऑलरेडी कर दिया है सारा कुछ, उनको हमारे पास आने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो डॉक्यूमेंट, जैसे मुख्तार साहब ने कहा, आधार कार्ड अपलोड करना, राशन कार्ड अपलोड करना, वो ये हासिल करके वो अपलोड कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, यिथ जन अखुन अशरफ साहबन बिल्कुल वजाहत करके अमिच इंपॉर्टेंस खास कत द्राय ये यमिच बे वजाहत यसो सो गई ये चीज़ कि ये अमि ब्रो अत सिलसिलस मज सोन कह मुस्तहक एप्लाई करान, तमिस थोड़ा हना प्यारुन पेवान, जहनस तस प्यारुन पेवान, पत आज बरान फॉर्म, पत तमिस कंस 6 रेत गसित, कंस 5 रेत गसित, कंस इवन वरी गसित तस मिलान, तिक तमिस हुत बनान ये तमन अख मद जन यमो वजाहत कर, चूंकि यम सात ये वेरिफिकेशन प्रोसेस बाज़ाब्ते पे गि को यमो वोन कि अम पत जन एप्लाई कर तमिस पे ज्यादा प्यारुन की, तमिस मिले बिल्कुल कम टाइमस में बिल्कुल वजाहत की। इसमें मैं ऐड करूंगा, इसमें मैं ऐड करना चाहूंगा फयाज साहब कि इसमें अब जो नई गाइडलाइंस आई है उसमें टाइम बाउंड मैनर में ही हमें ये प्रोसेस करना है। यानी कि अगर आज की डेट में कोई अप्लाई करता है, उसका फॉर्म ऑनलाइन तरीके से हमारे तहसील ऑफिसर के पास पहुंच जाएगा। 15 दिनों के अंदर अंदर तहसील ऑफिसर को डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर के पास भेजना है, और फिर अगेन 15 डेज में, 15 दिनों में वो डायरेक्टरेट में आएगा और वो सैंक्शन हो जाएगा। जी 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 जी। यानी कि अगर आज की डेट में कोई बेनिफिशियरी, प्रोस्पेक्टिव बेनिफिशियरी अप्लाई करता है, अगले महीने में उसका सैंक्शन हो जाएगा और उसी के साथ पेंशन स्टार्ट हो जाएगा। बहुत खूब। डॉक्टर मुख्तार साहब, एक और वजाहत चाहेंगे। हमारे जो कंट्रोल रूम में इस वक्त बैठे हैं जनाब राजा खान साहब है, जनाब बशारत साहब है, जनाब आसिफ साहब है, इनकी तरफ से ये एक खास बात जानना चाहते हैं इसी स्कीम के हवाले से। इनका कहना है कि अगर मान लेते हैं हमारे पास एक ऐसा बच्चा है, हम लफ्ज़ यतीम इस्तेमाल नहीं करेंगे, बेसर है,
والدین کی سرپرستی سے محروم ہے. کیا اس طرح کے بچوں کا خیال اس اسکیم میں رکھا گیا ہے؟ اس کی وضاحت. دیکھو، جہاں تک بچوں کے جو ان کے مفاد کی ضرورت ہے، خاص کر جو آرفن ہے یا جس کا کوئی کیئر کرنے والا نہیں ہے، اس کے لیے باضابطہ ونگ ہے مشن وتسالیہ JNK، اور اس میں ڈسٹرکٹ لیول پہ ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن یونٹ اسٹیبلش ہے. اور اگر ایسا بچہ کہیں پہ بھی ملے، اس کے لیے باضابطہ ہیلپ لائن ہے 1098 چائلڈ لائن. اس ہیلپ لائن پہ فون کر کے وہ ڈائریکٹلی کنسرن ڈسٹرکٹ کو اطلاع جائے گی کہ فلانی بچہ اس کو کیئر یا پروٹیکشن کی ضرورت ہے، تو وہ اس ڈسٹرکٹ میں وہ انفارمیشن جائے گی. اسی کے تحت اس بچے کو کیا ضرورت ہے، کون سا کیئر ضرورت ہے، فائنینشیل اسسٹنس ضرورت ہے، شیلٹر ضرورت ہے، فوڈ ضرورت ہے، سب کچھ ایز پر نیڈ آف دا چائلڈ اس کو دیا جائے گا. جیسے آخوند صاحب انہوں نے بات کی ابھی ان بچوں کی جو بے سر ہیں، جن کو اس طرح انہوں نے بالکل وضاحت کی کہ 1098 پہ ڈائل کرنا ہے. چونکہ یہ اسکیمز بہت سارے، ہم چاہیں گے کہ ہم بالکل اس پہ جب پہنچ جائیں گے باضابطہ اس اسکیم کے حوالے سے، یا جو آپ کے پاس چائلڈ کیئر انسٹیٹیوشنز ہیں جو بن رہے ہیں، جن کی طرف سرکار بہت ہی خاص توجہ دے رہی ہے، یا وہ خواتین جن کے ساتھ گھریلو تشدد ہو رہا ہے، ان کے لیے ہومز بنائے جا رہے ہیں، ان کی اس وقت مدد کی جا رہی ہے آپ کے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. اس چیز پہ بھی بات ہوگی. یہ بتائیے کہ ابھی جو ہمارے پاس چونکہ وقت کم ہے، اس پروسیس کے حوالے سے، اس اسکیم کے حوالے سے کس طرح سے آپ یہاں پہ کشمیر ڈویژن یا جموں کشمیر عوام کو آپ کس طرح سے ایڈریس ہونا چاہیں گے؟ جی جیسے کہ مختار صاحب نے کہا کہ اس کے لیے ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ ہے. بیسیکلی سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو اگر آپ دیکھیں، تھوڑا سا میں بتانا چاہوں گا کہ ہمارے پاس ایک ICDS کا ڈپارٹمنٹ ہے. بالکل صحیح بات ہے. جس میں آنگن واڑی سینٹرز وغیرہ چلتے ہیں. ایک سوشل ویلفیئر کا مین ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ہم رکن ہیں. بالکل. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے مشن وتسالیہ، جو کہ انٹیگریٹڈ چائلڈ پروٹیکشن اسکیم کے نام سے جانا جاتا تھا پہلے، اور اس میں ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایک ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن آفیسر ہے. تو جیسے آپ نے کہا، جتنے بھی مسئلے ہوتے ہیں انہی کے تھرو وہ ریزالو ہو جاتے ہیں. بالکل. جو آپ نے چائلڈ کیئر انسٹیٹیوشنز کی بات کی، وہ ہمارا ڈپارٹمنٹ بھی چلاتا ہے. ایسے ہمارے پاس تقریباً کشمیر ڈویژن میں 15 ایسے انسٹیٹیوشنز ہیں، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ وہاں پر اس بار ہم نے ریماڈلنگ کا جو ہے سسٹم اپنایا ہے. تقریباً 3 کروڑ روپے جو ہے سرکار نے حال ہی میں ریلیز کیے ہیں کہ ہم ان انسٹیٹیوشنز کو بالکل ریماڈل کریں، اور اسٹیٹ آف آرٹ جو اس میں فیسلٹیز ہم پرووائڈ کر پائیں، چاہے وہ ہاٹ اینڈ کولڈ ACs کی بات ہے، چاہے بیٹر ٹیچنگ کی بات ہے، فیسلٹیز کی بات ہے، انفراسٹرکچرل اپ گریڈیشن کی بات ہے، یا ان کو اسپورٹس کی ایکٹیویٹیز میں ان کو شامل کرنے کی بات ہے. یہ سارا کیا جا رہا ہے. وقت کی تھوڑا سا کمی ہے، ادروائز اس پہ ڈیٹیل میں بات ہو سکتی ہے، لیکن اس ٹائم یہ ریماڈلنگ جو ہے وہ چلی ہوئی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ مارچ کے اینڈ تک یہ کمپلیٹ ہو جائے گی. ہر ایک ہوم کو جو ہے اپنی ایک ریماڈل کر کے ہم اس میں بچوں کو جتنی بھی پراپر فیسلٹیز کی ضرورت ہے وہ ہم دلوا دیں گے. بہت اچھی بات ہے. چونکہ آخری میسج آپ کا کیا ہوگا جناب مختار صاحب؟ میرا ہوگا کہ میرا یہ آخری میسیج ہے لوگوں سے کہ اگر اولڈ ایج کی پینشن کی بات نے ایک سینئر سٹیزن لائن ہیلپ لائن دی گئی ہے 14567، اس پہ وہ کال کریں تو ہم اس پہ باضابطہ اس بزرگ تک یا اس مرد یا عورت تک رابطہ کر کے اس کو فیسلٹیٹ یا ہینڈ ہولڈ ضرور کریں. یا اگر کسی بچے کی کو مسئلہ ہے یا اس کو کیئر کرنے کی ضرورت ہے یا ریہیبلیٹیشن کرنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے 1098 ہیلپ لائن آپ استعمال کر کے، تاکہ اس بچے کی جو کیئر اور ریہیبلیٹیشن کی وہ ٹائم پہ ہو جائے، تاکہ وہ ڈیولپ ہو جائے.
जनाब डॉक्टर मुख्तार अहमद डार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आखून अशरफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर को अपना कीमती वक्त दे दिया। आइंदा आपको फिर से दावत दे देंगे और अगली स्कीमों पे बात करेंगे इंशाल्लाह। थैंक यू। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह से आपने सुना तो बूझू कि अगर बचन मुतल्लिक कुछ किस्म का मसला आए, अगर कंस बचस कुछ साथ मदद करुन आए, यह थो यह नंबर याद 1098। शुरू जरूरी अमिस बचस सह रिलेशन, सड़क पे वुचोन कह बच्चे, बदल कुछ जाए वुचोन कह बच्चे, अमिस वुचो कुछ किस्म मदद अमिस जरूरत, अथ करो 1098 करो डायल, यह जन मुतल्लिक महकम तिम यन तिम कर अमिस मदद। या तम वर यम जन सन बुजुर्ग नफर तिमन कुछ किस्म कह प्रॉब्लम 14567 वो यमो ब्या नंबर। चूंकि यह जन यह महकम वनकस यह महकम जनाब यह कमिश्नर सेक्रेटरी मैडम शीतल नंदा जी या डायरेक्टर साहब ये कश्मीर डिवीजनस मज जनाब शफीक अहमद चक साहब, बिल्कुल यह कोशिश यह जन अमन निशन फीडबैक वुक तान रोट कि मतलब चाहे कुन स्कीम मुतलिक कि अवामस तान गोस फायदे वातुन। आज कर कत अत स्कीम मुतलिक यम जन वह बाकी स्कीम अत मजन तथ पे करो आयंद कत। आज हम आपसे विदा चाहेंगे, इजाजत चाहेंगे। अल्लाह हाफिज नासिर।